बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साफी पेंसिल के साथ मैं हूं जुल्करनैन शेख। दो डिफरेंट खबरें हैं मेरे पास, दो डिफरेंट। एक खबर यह है कि अच्छा, एक ही दिन के अखबार में ही लगी हैं, आप जंग में देख लें, मैंने नवाए वक्त में भी देखी है। अच्छा, खबरें भी थी इस तरह फ्रंट पेज पर 3 कॉलमी। एक खबर यह थी कि जितने भी आपके वजीर हैं, आपके मुशीर हैं, आपके वजीर ममलिकत हैं, उनकी 188% मरात तनख्वाहें बढ़ गई हैं। मतलब अगर वो 100 रुपये पहले ले रहे थे तो अब वो 188 रुपये लेंगे। अगर वो लाख रुपए पहले ले रहे थे तो अब वो 1,88,000 रुपये लेंगे। और अगर वो 1 करोड़ रुपये ले रहे थे तो अब वो 1,88,00,000 रुपये लेंगे। सिंपल, ठीक है, ओके, डन। और दूसरी तरफ ये था कि वफाकी हुकूमत ने जब ये मसला पड़ा चीनी का फलां से, तो वफाकी हुकूमत ने यूटिलिटी स्टोर तो पहले ही उन्होंने रोके हुए, उन्होंने मतलब बिल्कुल डैश खोल के, धोती खोल के कहते हैं, अब मैं झटका जिया बंदा, पता नहीं ये अब सेंसर में ना आ जाए, मैं माफ़ी चाहता हूँ। पहले उन्होंने कहा जी हम किसी तरह का रिलीफ नहीं देंगे। ठीक है भाई, बिल्कुल नहीं देना चाहिए, रिलीफ क्यों ज़रूरी है। मैं तो खुद कहता हूँ ये जो आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और ये शुरू किए, मैं तो कहता हूँ कि आप रिसोर्सेज पैदा करें। बहरहाल वो जो मंगता सेंसर उसके तो खिलाफ ऊपर, मैंने कहा ठीक है। अब आप इन दो खबरों को कंपैरिजन करें। एक तरफ हम कह रहे हैं हम आप गरीब आदमी को कोई रिलीफ नहीं देंगे, ठीक है, और एक तरफ हम कह रहे हैं कि भाई साहब ये जो बेचारे जॉब करते हैं, जिनको ये नौकरी तनख्वाह मिलती है, ये अवाम के नुमाइंदगान प्लस मुशीरान प्लस वजीरान प्लस वजीर ममलिकत बला बला, इनकी तनख्वाह तो बढ़ानी चाहिए। वो हम 188% बढ़ा रहे। अब सवाल सिंपल है मेरा, मैं नौकरी पेशा हूँ, आप में पाकिस्तान में बहुत से लोग नौकरी पेशा होंगे और जॉब्स का क्या हाल है हम जानते हैं। किस वक्त आपकी सैलरी बढ़ती है, किस वक्त? दो वजूहत पे। एक, अगर आपकी परफॉर्मेंस बहुत आला हो। अगर मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो कोई काम मैं करता हूँ और मैं उस परफॉर्मेंस को लेकर, मेरी बड़ी आला परफॉर्मेंस है और उस पर मेरे बॉसेस, मेरे ऊपर वाले अफसरान, सुपरवाइजर वो खुश होते हैं, तो अल्टीमेटली उसका बेनिफिट मुझे सैलरी बढ़ने में मिलेगा। तो क्या आपको लगता है कि हमारे हुक्मरानों की, इन वज़रा की, इन मुशीरों की, इनकी पॉलिसियाँ, इनकी कारकर्दगियाँ, इनकी एफिशिएंसी, इनकी परफॉर्मेंस इस तरह की है कि इनको 188%, मतलब 100 से 188% इंक्रीमेंट मिलना चाहिए? ये ऐसे ही है ना, जैसे अगर आपकी तनख्वाह 1 लाख रुपए हो और आपको 1 लाख के बदले 2 लाख मिलना शुरू हो जाए, आप सोचें कितनी बड़ी इंक्रीमेंट है। तो ये तो उसी वक्त मुमकिन हो सकता है जब आप अपनी कंपनी में, अपनी जगह पर, अपनी नौकरी की जगह पर कुछ ऐसी 24 घंटे में से पाकिस्तानी सोसाइटी में 28 घंटे करें और फिर तो है। तो क्या हमारे वज़रा, हमारे मुशीरान, हमारे वजीरान, आपको लगता है उनकी परफॉर्मेंस ये है या बाय बुक ये है स्टैटिस्टिक पे? शहबाज शरीफ साहब बताए, वो उनके लिए अपना जो इत्तेफाक चलाते थे ना, इत्तेफाक फाउंड्री, और वो बड़े आइडियल बेटे थे, कारोबारी सेंस में काम करने वाले बेटे थे। उनसे मैं पर्सनल सवाल करता हूँ कि अगर वो जब पूरी शरीफ फैमिली की इंडस्ट्रियल या फाइनेंशियल सेंस चलाते तो उस वक्त यही होता था ना उनका कि परफॉर्मेंस, तो क्या वो लगता है उनकी ये पूरी कैबिनेट की परफॉर्मेंस ऐसी है कि ये बढ़ना चाहिए? और दूसरी चीज़ होती है कि अगर मार्केट परफॉर्मेंस भी अच्छी है और मार्केट के अंदर कंपटीशन आ गया, मतलब मैंने ये दौर देखा जब मैंने एयरवेज से किया, उसके बाद जब नए चैनल आ रहे थे, दुनिया आ रहा था, एक्सप्रेस आ रहा, तो उस वक्त मार्केट से बंदे तोड़े जा रहे थे। तो ये होता है, वो तोड़ने का सिंपल है ना, आप कहीं पे लाख रुपये तनख्वाह लेंगे, आपको तोड़ेंगे तो वो कहेंगे 2 लाख रुपये ले लें। तो मुझे तो नहीं लगता कि हमारे मुशीरान, वजीरान इनको कोई तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। लग रहा है आपको? कहीं ऐसा तो नहीं है? अभी इनको कौन तोड़ेगा, ये तो पहले ही टूटे टुवारे। सो इन दो लिहाज से तो इनकी इंक्रीमेंट नहीं बनती। अब कहानी में कुछ थोड़ी सी और ट्विस्ट करता हूँ। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा, म्यू अस्पताल वाली कहानी आपको याद है ना? वो आपके एंटीबायोटिक के टीके गलत आ गए, अरबों रुपए की दिहाड़ियां, कंपनी, दो में खाजगान जो वजीरान सेहत है, वो फिल्म, 3 नर्सों को खुडे लाइन करके सारा कुछ मलिया मेट कर दिया। मैं ना बड़ा परेशान था 2-3 दिन से कि यार इस वाक्य को 1.5-2 हफ्ते हो गए हैं, कोई इंस्टाग्राम नहीं आया, कोई छापा, कोई मतलब इस तरह तो वजीर आला पंजाब की जो मीडिया टीम है वो तो इतनी कमज़ोर नहीं है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे सुकून मिला जब जिन्ना अस्पताल के दौरे पर अचानक वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा पहुंची और उन्हें वहाँ पे पता चल गया कि दवाइयाँ अवेलेबल हैं और उन्होंने वहाँ पे MS को, प्रिंसिपल को मुअत्तल कर दिया। दे मार 4:30
اور اب یہ خبر ہیڈ لائنز میں بھی چل رہی ہے. آپ کو جب میں بات کر رہا ہوں اس وقت تک آپ کو الحمدللہ آپ کے فیس بک آپ کے سوشل میڈیا پہ میمز مل جائیں گی. میرا سوال پھر سمپل سا ہے, وہ کیا ہے کہ یار یہ بھی بہت اچھا ہے, چلیں میں کہہ رہا ہوں ڈرامہ ہو, ڈرامہ ہے نہیں ہے مجھے نہیں پتا, پر ڈرامہ ہی ہو, پر کم از کم مجھے یہ پتا ہے کہ جب بھی کسی فیلڈ میں آپ ایک جگہ پر ایک کرپٹ یا آپ ایک جگہ پہ کچھ چیک اینڈ بیلنس کا چھاپا مارتے ہیں نا, تو لہر پوری جگہ پہ آتی ہے. ڈر, حکمران کا ڈر ہونا چاہیے. اور اب تو آپ کی تنخواہیں بڑھ گئی, وزیر مشیر وزیر اعلیٰ یہ اسی طرح کے چھاپے شروع کر دینا, یقین کریں اتنا ڈر پڑتا ہے, سسٹم چینج ہو جاتا ہے. اور اس کی سب سے بڑی جو ہماری تاریخی مثال ہے جس کو کوئی نہیں بھول سکتا, 1965 کی سپٹمبر کی جنگ ہے, جب نواب کالا باغ گورنر تھے ویسٹ پاکستان کے, اور اس وقت ظاہری بات ہے جنگ کے دور ذخیرہ اندوز ایکٹیو ہوتے ہیں, تو ذخیرہ اندوزوں کی طرف سے ایکٹیویٹی نظر آئی اور چینی مہنگی ہو گئی. اور بیان آیا نواب کالا باغ کا, یہ میں چیزیں جو بتا رہا ہوں نا آن ریکارڈ, اب آپ یہ نہ کہ نئی نسل کا یار 1965 کی بات کر رہا ہے, اس وقت تو ہمارے دادا ابو پیدا ہوئے تھے. بھئی ہم نے جو پڑھا ہے آپ اس کو ریسرچ کر سکتے ہیں کہ ان کی ایک سٹیٹمنٹ آئی کہ اگر کل تک چینی جو اس کی مقررہ قیمت ہے اس وقت 12 پر کلو سی پر سیر تھی, اس قیمت پر ریڑھیوں پر نہ بکی, تو میں اس چینی کو بنانے والے, بیچنے والے اور اس کو سٹاک کرنے والے ان تمام کو دیکھ لوں گا. اور تاریخ بتاتی ہے کہ اگلے دن وہ چینی جس کا ریٹ حکومت نے 12 یعنی کہ 75 پیسے, 1 روپے میں سے 25 پیسے کم رکھا تھا, وہ 8 یعنی کہ 50 پیسے پر بک رہی تھی. سو یہ ہوتا ہے ڈر. میں بس یہی ریکویسٹ کروں گا جو مریم نواز نے آج کیا, میں مشیروں سے وزیروں سے یہی ریکویسٹ کروں گا, اور کچھ نہیں چاہیے ہمیں. آپ اسی طرح یہ سرپرائز کوئی چھاپے چھپے ہی مار لیں, چلو کوئی ڈر ہی ہوگی یار یہ عوام کے نمائندے کسی وقت آ کے آپ کو پکڑ سکتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, میں خود یہی سوال کرتا ہوں, سب سے وہ مجھے کسی استاد نے سمجھایا تھا کہ سب سے اچھا انداز کسی چیز کو, کسی کنڈیشن کو, کسی سچویشن کو سمجھنے کا یہ ہے آپ اپنے آپ کو اس کنڈیشن میں رکھ لیں. تو میں سوچتا ہوں یار میں وزیر ہوں, میری تنخواہ بھی بڑھ گئی ہے, 188% ہو گئی, میری مراحت بھی بڑھ گئی ہیں, اور مجھے کرنا کیا ہے؟ میں حکمران ہوں, وزیر ہوں, وزیر اعلیٰ, مجھے یہی چھاپے ہی مار لینے چاہیے. جو لوگ اپنا کام نہیں کر رہے ان کو بتانا چاہیے ڈر کہ یار میں اوپر ہوں. تو پھر میں کیوں نہیں کرتا؟ بڑا میں نے سوچا, بڑا سوچا, سمجھ آئی بھی اس لیے نہیں کرتا نا. جب اگر وزیر, میں اگر صحت کا وزیر ہوں, میں خواجہ عمران نذیر ہوں, میں خواجہ سلمان رفیق ہوں, اور میں نے ایم ایس اپنے لگوائے ہوئے ہیں, میں نے بھرتیاں اپنی کروائی ہوئی ہیں, میں نے ٹھیکے اپنے دیے ہوئے ہیں, تو کس طرح ہو سکتا ہے کہ میں جا کے کسی ایم ایس کو معطل کروں؟ ایسا نہیں ہو سکتا. سو یہ جو پنجاب کے اندر جو ہیلتھ مافیا ہے اس میں تو ہمیں یہ امید نہیں. بہرحال وفاقی حکومت نے رات بڑھائی ہیں وزیروں کی, ان کو مبارک ہو, ان کی اچھی جاب چل رہی ہے, اچھا کام کر رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے ان کی اور بھی تنخواہیں بڑھنی چاہیے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. مجھے ذوالقرنین شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.